बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के हवाले से, जो कि जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप की जानिब से बुलाई गई। इसका मकसद दरअसल ये था कि 18वीं तरमीम के ख़िलाफ़ जो करारदाद लाने की कोशिश की जा रही है, या ये एहतमाल किया जा रहा है कि शायद मुल्क में कोई सदारती निज़ाम जो है वो राइज किया जाए, इस हवाले से ये APC बुलाई गई थी और इसमें मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के जो रहनुमा हैं उन्होंने शिरकत की। न सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बल्कि उसके साथ साथ मुत्तहदा कौमी मूवमेंट और मज़ीद जमातों ने इस APC में शिरकत की। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान का ये कहना था कि जो तहफ़्फ़ुज़ात थे APC के एलामिये के हवाले से, जिन नुकात के हवाले से उन पर दस्तखत नहीं किए गए हैं, हाँ, जो ऐसे नुकात थे जिनका ताल्लुक़ कराची की डेवलपमेंट से है, या इस शहर की तरक्की से है, या इस शहर के बजट या फंड्स के हवाले से है, उन पे दस्तखत कर दिए गए। और बेसिकली जाने का मकसद यही था कि 18वीं तरमीम जिसके लिए तमाम जमातों ने वोट भी दिया था, और इसका मकसद ये है कि सूबों को खुद मुख्तारी दी जा सके, और उसके साथ साथ फिर NFC अवार्ड, और NFC अवार्ड के साथ साथ PFC अवार्ड जो कि शहरों को दिया जाता है, उस हवाले से भी बात की गई। मुख्तलिफ सियासी जमातों ने अपना मौक़िफ़ इस APC में पेश किया। हालांकि समझा ही जा रहा था कि शायद मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की जानिब से इस APC में शिरकत ना की जाए, लेकिन हुकूमत के इत्तेहादी होने के साथ साथ मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान ने यह फ़ैसला किया कि इस APC में शिरकत करनी चाहिए। चुनाचे पार्टी के सीनियर डिप्टी कन्वीनर आमिर खान समेत एक वफ़द ने जो है इस ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में शिरकत की, और बाकायदा इसमें अपने तहफ़्फ़ुज़ात जो थे उनका भी इजहार किया कि कौन कौन से ऐसे नुकात हैं जिन पे की आवाज़ उठाई जाएगी, या पहले से ही मुत्तहदा कौमी मूवमेंट उन नुकात के हवाले से बात करती आई है। इसके अलावा मुख्तलिफ और भी चीज़ें इस ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में जो है वो डिस्कस की गई, जिसमें कराची की बिजली का मसला है और दूसरे मसाइल हैं। तमाम चीज़ें इस ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में जो है वो डिस्कस की गई। इसके साथ ही साथ आपको ये बताते चलें कि आज कौमी असम्बली में भी काफ़ी तकारीर देखने में आई, और के इलेक्ट्रिक के ख़िलाफ़ जो है वो न सिर्फ अपोजिशन जमातों के जो मेंबरान हैं उनकी जानिब से, बल्कि हुक्मरान पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नुमाइंदगान हैं उनकी जानिब से भी के इलेक्ट्रिक को तनकीद का निशाना बनाया गया। नाज़रीन, एक तरफ एहतजाज भी किया जा रहा है, यानी कि इलेक्ट्रिक के ख़िलाफ़ धरना भी दिया जा रहा है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ रहनुमा जो हैं वो ख़ास तौर पे सूबाई जो रहनुमा हैं वो इस धरने में शरीक हैं। साथ ही साथ आज मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जानिब से भी इस धरने में सपोर्ट और शमूलियत और हौसला अफजाई के लिए उनकी भी इस धरने में शिरकत हुई, या एक मुलाकात हुई और बाकायदा विज़िट भी किया गया इस धरने के हवाले से। और यहाँ मुख्तलिफ लोगों ने जो है ना इस धरने में मुख्तलिफ बातें भी की। लेकिन नाज़रीन, आपको ये भी बताते चलें कि जहाँ पे मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान माफ़ कीजिएगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये धरना दे रही हैं, और साथ ही साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर जमातें भी के इलेक्ट्रिक के ख़िलाफ़ बात कर रही हैं, वहीं जमात इस्लामी का ये कहना है, जो उन्होंने आज एक ऐलान भी किया है कि शारा फैसल पर जो है ना वो एहतजाज किया जाएगा, बाकायदा धरना दिया जाएगा। माजी में भी जमात इस्लामी की जानिब से ये एहतजाज किए गए हैं, लेकिन साथ ही साथ उनका ये भी कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट, नून लीग या पीपल्स पार्टी, ये तमाम लोग के इलेक्ट्रिक के साथ मिले हुए हैं और आवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं। बहरहाल नाज़रीन, हम बात करना चाहेंगे, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जमात इस्लामी के रहनुमा जनाब उसामा रज़ी साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम सर, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। बहुत शुक्रिया आपका। सर, आज मतलब जमात इस्लामी वैसे तो खैर पहले भी एहतजाज करती रही है के इलेक्ट्रिक के ख़िलाफ़, लेकिन आज तो आपने तमाम पार्टीज़ के लिए कह दिया कि वो के इलेक्ट्रिक के साथ जो हैं वो मिली हुई। हाफिज़ नईम साहब का ये कहना था कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट, PTI, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, ये सब के सब जो हैं ये के इलेक्ट्रिक के साथ मिली हुई हैं। जी देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं पहले आप बिजली का मसला है उसका बुनियादी मुकदमा क्या है आवाम का। बिजली हो या पानी हो या तालीम हो या इलाज हो या इस तरह की जो भी बुनियादी चीजें हैं, इसकी फराहमी हुकूमत की जिम्मेदारी है। ये किसी इदारे की, किसी प्राइवेट इदारे की जिम्मेदारी नहीं है।
हुकूमत ने इंतजामी तौर पे आवाम से यह कहा कि चूंकि इन्हें हर साल 1.5 अरब रुपए की सब्सिडी देनी पड़ती है KESC को, इसलिए हम इसको प्राइवेटाइज कर रहे हैं और ये के इलेक्ट्रिक बना रहे हैं इसको। ये एक प्राइवेट इदारा होगा और ये इसके इंफ्रास्ट्रक्चर को ठीक करेगा और बिजली की इंतजामी चीजों को आवाम तक पहुंचाने का काम करेगा और हमें सब्सिडी नहीं देनी पड़ेगी, लिहाजा हमें इसकी बचत भी होगी और इससे इंतजाम बेहतर होगा। तो इससे किसी हुकूमत की जिम्मेदारी किसी प्राइवेट इदारे पर शिफ्ट नहीं होती। ये जिम्मेदारी उसके बावजूद हुकूमत की है कि वो आवाम तक बिजली पहुंचाए, हर शहरी को बिजली मिलनी चाहिए सस्ती और हर फर्द को बिजली मिलनी चाहिए। ये काम किसने किया? ये काम उस वक्त जो किया अबराज ग्रुप को दिया गया, उस वक्त इस सूबे में MQM और पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, मरकज में भी इनकी हुकूमत थी, इन्होंने ये किया। आज ये काम जो पार्टी कर रही है वो PTI और MQM की मुश्तरका हुकूमत है, जिसके मातहत इसकी वजारत है और जिन्होंने बैठकर ये फैसला किया है कि 3 रुपए पर यूनिट का जो जालिमाना कोड़ा आवाम के ऊपर बरसाया जाएगा, ये PTI और MQM की गवर्नमेंट ने मुश्तरका तौर पे किया है। अब देखिए आप, ये मजाक ये है, यानी लतीफा है या भयानक मजाक है, क्या है आप इसको नाम दें कि जिनकी जिम्मेदारी है आज बिजली की फराहमी की जिम्मेदारी PTI की है, MQM की है, जो विफाक में हुक्मरान है, और उसके साथ साथ सूबे के अवाम की जिम्मेदारी सूबाई हुकूमत के ऊपर आयद होती है कि अगर यहाँ पे कोई जरा सा ये कह दे कि जी यहाँ पे 18वीं तरमीम के तहत चीज फना नहीं फना यूं होनी चाहिए, तो वो चीखने लगते हैं। यहाँ अवाम की चीखें निकल रही हैं और उनकी सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि हमारा मसला नहीं है। आपका मसला कैसे नहीं है? जब आपकी हुकूमत थी आपने प्राइवेटाइज करने में कलीदी किरदार, फैसला कुन किरदार आपने अदा किया। माजी में आपकी हुकूमत थी, आज आप सूबे में हुक्मरान हैं, मरकज में PTI और MQM की हुकूमत है जो ये फैसले कर रही है और जो इसके जिम्मेदार हैं, जो इसके जवाबदे हैं। देखिए हर मसले की जिम्मेदारी किसी न किसी के ऊपर आयद होती है। कराची के शहरियों को, हर शहरी को बिजली की फराहमी की जिम्मेदारी आज की जो हुकूमत है PTI की और MQM की, ये बराह रास्त इनके ऊपर आयद होती है। मसला यह है कि जिनकी जिम्मेदारी है, जो हुक्मरान है, जिन्होंने आवाम से एतमाद का वोट लिया है, वही कह रहे हैं कि बिजली फराहम करो, बिजली फराहम करो। यानी चोर मचाए शोर कहें आप, आवाम की आंखों में धूल झोंकने का अमल कहें, या आप इनको इनकी नालायकी कहें। ये इमरान खान ने शहर भर के नालायकों को PTI के अंदर कराची शहर में तो कम से कम जमा कर लिया है। कराची के 3 करोड़ शहरी बजुबाने हाल इस बात पर गवाही दे रहे हैं कि कराची शहर के तमाम नालायकों का टोला PTI के MNA MPs की शक्ल में इस शहर के अंदर मौजूद है, जो अपनी ही हुकूमत के खिलाफ धरने दे रहा है, जो अपनी ही हुकूमत के खिलाफ जो है वो बयानात दे रहा है। ये क्या मजाक है? वाह भाई वाह, आप मतलब दोनों हाथों में लड्डू लेके घूम रहे हैं और आपको इस बात की शर्म भी नहीं आ रही कि आप जवाबदे हो, आप कटहरे में खड़े हुए हो, आप मुजरिम हो इस बात के कि शहरियों को बिजली नहीं मिल रही, आप मुजरिम हो इस बात के कि यहाँ पे आपने जिनको बिजली नहीं मिल रही है उन पे 3 रुपए मजीद पहले ही इस शहर कराची में टैरिफ पूरे मुल्क के मुकाबले में सबसे ज्यादा था। आपके पास नुमाइंदगी आई तो आपने उसको मजीद 3 रुपए जो है वो आपने कोड़ा पर यूनिट शहरियों के ऊपर बरसा रहे हैं। और आप देखिए सूरत हाल क्या है, कोविड की वबा फैली हुई है, पेंडेमिक की सूरत हाल है। इस सूरत हाल में बहुत सारे मरीज इस कैफियत में हैं कि वो क्वारंटाइन हैं, लोगों के छोटे छोटे घर हैं, टीन की छतें हैं और वो कहीं आ जा नहीं सकते, कोई उनसे मिल नहीं सकता और वो एक हफ्ते बेजा की कैफियत में, एक ऐसा हफ्तज़दा माहौल है कि उनके लिए जिंदा रहना दुश्वार हो गया है। ऐसी सूरत हाल में बिजली फराहम करने के बजाय आप माशाल्लाह दाद दीजिए इनको कि क्या शानदार फैसला किया है कि 3 रुपए पर यूनिट बढ़ा दिया जाए। वाह भाई वाह, आप चाह क्या रहे हैं आखिर, आप क्या चाह रहे हैं? उसामा साहब, PTI की हुकूमत का, उसामा साहब जो रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनका ये कहना है कि बाकायदा एक मुआहिदा है, एक कानूनी मुआहिदा है जो कि के इलेक्ट्रिक और हुकूमत के दरमियान है। जाहिर सी बात है किसी मुआहिदे को एकदम एक दिन में रद्द नहीं किया जा सकता, मनसूख नहीं किया जा सकता। और दूसरी जानिब जाहिर सी बात है उस मुआहिदे के तहत जो चीज़ें हुकूमत फराहम करनी है हुकूमत को करनी पड़ती हैं। और टैरिफ की जहाँ तक बात है तो वो ये कहते हैं कि बाकी मुल्क के बाकी हिस्सों के बराबर लाने के लिए ये टैरिफ बढ़ाया गया। आप कह रहे हैं कि
कराची में बिजली सबसे ज्यादा महंगी है? देखिए भाई, मतलब दिन की रोशनी में आप रात के अंधेरे की बात शुरू कर दें। जो पीटीआई के रहनुमा हैं उन्होंने उस मुआहिदे को पढ़ा है? शर्म आनी चाहिए ऐसी बात कहते हुए कि वो कह रहे हैं कि हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो सारी चीजें फराहम करेगी। उस मुआहिदे के इलेक्ट्रिक की कोई जिम्मेदारी नहीं है। उस मुआहिदे के तहत अगर के इलेक्ट्रिक अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रही है तो उसका लाइसेंस मनसूख नहीं करना चाहिए। उस मुआहिदे के तहत क्या हुकूमत की जिम्मेदारी खत्म हो जाती है? मसला के इलेक्ट्रिक का है ही नहीं। के इलेक्ट्रिक तो बेचारी, यानी के इलेक्ट्रिक का नाम, दोनों तरफ लुटेरे बैठे हुए हैं। के इलेक्ट्रिक के नाम पे एक प्राइवेट कुछ लोग हैं, उनमें वो लोग हैं जो आलमी मुजरिम हैं, जिसमें आरिफ नकवी है जो पीटीआई के मुशर्रती कौंसिल में शामिल है, जो दुनिया में बड़े मुजरिमों में से एक मुजरिम है, जिसके ऊपर बरतानिया की तारीख की सबसे बड़ी जमानत उसको लेनी पड़ी है। वहां पे वो मुजरिम है, वो यूएई में मुजरिम है, वो पाकिस्तान का मुजरिम है, वो पीटीआई के मुशावरती बोर्ड का हिस्सा है। और ये कह रहे हैं कि मुआहिदे के तहत, उस मुआहिदे में ऐसी कोई शिक नहीं है। उस मुआहिदे के अंदर ये था कि ये इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाएंगे, ये कैपेसिटी को बढ़ाएंगे, ये बिजली की फराहमी को नहीं बनाएंगे। सूरत हाल ये है कि उसामा साहब मुझे ये बताइएगा, सर मेरी बात पूरी, सर ये मुआहिदा आपने देखा है सर अपनी आंखों से? हमने देखा भी है, हमने नशर भी किया है, आपको रोजाना बताते हैं ये मुआहिदा। आपको मुआहिदा इनको तो ये भी नहीं पता कि रोजाना इस मौजू के ऊपर टेलीविजन और रेडियो के चैनल्स के ऊपर गुफ्तगू क्या हो रही है। उस मुआहिदे के तहत मैं आपको ये बात बता रहा हूँ कि ये कैपेसिटी बढ़ानी इनकी जिम्मेदारी थी, लेकिन ये मुनाफाखोरी के लिए अवाम की खून को, अवाम को अजियत में डालकर ये मुनाफाखोरी कर रहे हैं, इसलिए कि इनको ये जो इनको अपने बिजली फराहम करने की जो रिसोर्सेज थे वो बढ़ाने थे, इन्होंने वो रिसोर्सेज नहीं बढ़ाए। आज पहले गवर्नमेंट इनको 1.5 अरब रुपए केईएससी को सब्सिडी देती थी, आज इनको 26 अरब रुपए गवर्नमेंट सब्सिडी दे रही है। आप बताइए, मुआहिदे में लिखी हुई है ये बात। सर ये सब्सिडी कैसे दी जा रही है इनको? सब्सिडी दे रही है जी, ये मुआहिदे में लिखी हुई है ये बात। ये किससे झूठ बोलना है? सर 26 अरब रुपए की सब्सिडी कैसे दी जा रही है? उसामा साहब ये बताइएगा जरा, जी कैसे दी जाती है ये सब्सिडी 26 अरब रुपए की? जो नेशनल ग्रिड से जो बिजली फराहम की जाती है उसमें सब्सिडी दी जा रही है? नहीं, वो तो बिजली की फराहमी एक अलग चीज है, सब्सिडी बिल्कुल अलग चीज है। इनको मुनाफे की सूरत में दी जाती है। अच्छा, तो सर उसमें हुकूमत खुद भी तो 46% की इसमें शेयर होल्डर है ना के इलेक्ट्रिक में? 26% गवर्नमेंट शेयर होल्डर है जी, 26% की शेयर होल्डर है गवर्नमेंट। तो वो हिस्सा गवर्नमेंट को के पास भी तो आता होगा मुनाफे का, या नहीं आता? यार आप देखिए, बात सुनिए भाई, एक दो आदमी, दो फलसफी बैठे हुए एक जगह बहस कर रहे थे कि अंडा एक है या दो है। एक अंडे के ऊपर उसने कहा कि एक अंडा खा गया, उसने कहा कि अब मैं साबित कर सकता हूं। तो ये मसला अंडा एक है या दो की बहस नहीं है। बहस ये है कि आप बिजली फराहम कर रहे हैं, आपकी जिम्मेदारी है। के इलेक्ट्रिक तो एक इदारा है ना भाई, आपने कहा है कि हम बिजली के इलेक्ट्रिक के जरिए फराहम करेंगे, इससे हुकूमत की जिम्मेदारी थोड़ी खत्म हो गई। बिजली नहीं मिल रही हुजूर, मैं आपसे ये कह रहा हूं कि हमें बिजली नहीं मिल रही, हमारे बच्चे मर रहे हैं, हमारे मरीज मर रहे हैं। अच्छा उसामा साहब, क्या लाएमल इख्तियार किया गया है? एहतजाज का लाएमल इख्तियार किया गया है, ऐलान भी किया गया है क्या? आप जंग आमद बजंग आमद जी समझ रहे हैं आप? कराची के शहरी बिलबिला रहे हैं, लिहाजा लोग मजबूरन धरना देने पे मजबूर हो रहे हैं। ये आपकी तरह सियासतबाजी नहीं कर रहे कि 4 MNA MPA को ले जाकर के इलेक्ट्रिक के सामने तस्वीरें बनवा रहे हैं और चैनल्स को पैसे देकर अपनी खबरें शाया करवा रहे हैं। शर्म आनी चाहिए इस बात के ऊपर। ये नालायकों का 40 अफराद यहाँ से मुंतखब हुए हैं, हमारे लिए अजाब हो गए इस शहर के ऊपर ये लोग। सर आपकी जानिब से क्या लाएमल का ऐलान किया गया है, एक दफा जरा बता दीजिएगा किस तरह से इंशाअल्लाह ताला कल पूरे शहर कराची में 100 मुकामात पर मुजाहरे करेंगे और परसों के धरने की फजा बनाएंगे। परसों शाहरा फैसल के ऊपर, नर्सरी के बस स्टॉप के ऊपर कराची के शहरी हजारों की तादाद में धरने की सूरत में जमा होंगे और उनके ऊपर जो जुल्म हो रहा है वो पूरी दुनिया को ये बताने की कोशिश करेंगे कि हमारे ऊपर जुल्म हो रहा है, हुकूमत हमें बिजली नहीं दे रही। के इलेक्ट्रिक इशू नहीं है, इशू बिजली है। समझ रहे हैं आप बात? जी जी, के इलेक्ट्रिक इशू नहीं है।
ایشو یہ ہے کہ جو حکومت ہے وہ عوام کو بجلی نہیں دے رہی، عوام کو اور بجلی نہیں ملتی ہے تو عوام تک پانی نہیں پہنچ رہا، عوام مر رہے ہیں۔ اچھا، اس میں سندھ حکومت کیا کردار ادا کر سکتی ہے؟ اسامہ صاحب، ایک آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا، سندھ حکومت اس میں کیا کردار ادا کر سکتی ہے؟ یعنی آپ صرف یہ چاہیں گے کہ آپ کے دھرنے کا یا احتجاج کے خلاف جو ہے، جس طرح پچھلی دفعہ بہت اچھی بات کی، میں سمجھا دیتا ہوں یہ بات۔ دیکھیے، بات یہ ہے کہ یہ ایک پورا ایک گورکھ دھندا ہے کہ حکومت کے پیسے کے الیکٹرک کے نام پہ ایک پرائیویٹ گروپ کے پاس جاتے ہیں، اور یہ پرائیویٹ گروپ دبئی کے اندر حکمراں جماعتوں کو، جو دو اس سے پہلے حکمراں رہی ہیں جس میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون شامل ہیں، اور تیسری جو دمچلہ، ہر حکومت کا دمچلہ پارٹ ہے ایم کیو ایم، اس کا نام آج کل بھی ایم کیو ایم ہے، کچھ بھی بدل کے رکھا جا سکتا ہے۔ یہ اس گورکھ دھندا میں وہاں سے پیسے جاتے ہیں، اور پھر ان اربوں روپوں کو یہ پانی کی طرح یہاں پر بہا کے، بجلی کی طرح اس کی چمک دکھا کے سیٹیں جیتتے ہیں، سیٹیں جیت کے حکومت بناتے ہیں، اور ان کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے۔ لہٰذا یہ جو پہلے پرائیویٹائزیشن ہوئی ہے ابراج گروپ کی، وہ ان کے ذریعے ہوئی ہے۔ پیپلز پارٹی اس میں شامل ہے، مسلم لیگ نون اس میں شامل ہے، ایم کیو ایم اس میں شامل ہے۔ آج پی ٹی آئی کی حکومت ہے، ہم پی ٹی آئی کا ایشو یہ ہے کہ حکومت آپ کی ہے حضور، آپ کو معلوم ہے کہ آپ کی حکومت ہے، آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہر شہری کو بجلی ملنی چاہیے، بجلی نہیں مل رہی تو پانی نہیں مل رہا، بجلی نہیں مل رہی، تعلیم نہیں ہو رہی ہے، بجلی نہیں مل رہی تو لوگ نہیں پا رہے ہیں، لوگ مریض مر رہے ہیں، نفسیاتی مریض بن رہے ہیں۔ حضور آپ کی ذمہ داری ہے آپ بجلی فراہم کریں، نہیں کر سکتے تو معافی تو مانگ لو، گھر چلے جاؤ، استعفیٰ دے دو۔ یہ کیا تماشے کر رہے ہو کہ کے الیکٹرک کے سامنے 4 نمونے جمع ہو جاتے ہیں اور خبریں چھپواتے ہیں کہ جناب بجلی نہیں مل رہی؟ ٹھیک ہے، ہوتی ہے، مذاق نہیں۔ آپ قوم کے ساتھ، آپ کراچی یعنی آپ نے کیا سمجھا ہوا ہے؟ کراچی والے جاہل ہیں، ان پڑھ ہیں، اندھے ہیں، نابینا ہیں، بے شعور ہیں، کیا ہیں؟ پاگل ہیں۔ ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ، آپ نے ہمارے پروگرام میں لائیو کال کے ذریعے جو شرکت کی، اور آپ کا یہ کہنا تھا کہ حکومت کی ذمہ داری ہے بجلی فراہم کرنا، چاہے کے الیکٹرک کے ذریعے فراہم کی جائے یا کسی بھی کمپنی ایکس وائی زیڈ، کسی بھی کمپنی کے ذریعے یہ بجلی شہریوں تک فراہم کی جائے، لیکن حکومت پہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اور حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ تمام شہریوں تک بجلی کی فراہمی کو یقینی بنائے، اور احتجاج یا دھرنا یہ حکومت کا کام نہیں، بلکہ یہ جو ہے نا، مطلب حکومت میں ہوتے ہوئے اگر حکومت چاہے تو کے الیکٹرک کا لائسنس بھی سسپینڈ کر سکتی ہے یا منسوخ کر سکتی ہے۔ بہرحال ناظرین، یہاں ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، کہیں نہ جائیے گا، دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر۔ جی ناظرین، ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں خبر کی خبر۔ میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال، اور ناظرین اب ہم کچھ بات کرنا چاہیں گے، ایک تو اے پی سی کے حوالے سے، آل پارٹیز کانفرنس کے حوالے سے، جس میں آج متحدہ قومی موومنٹ کی جانب سے بھی شرکت کی گئی، اور اس میں جو ایسے نکات تھے جن پہ کہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے تحفظات تھے، اس پہ دستخط نہیں کیے گئے ہیں، یہ کہنا تھا پارٹی کے سینئر ڈپٹی کنوینر عامر خان کا۔ اس وقت ہمارے ساتھ آن لائن موجود ہیں متحدہ قومی موومنٹ کے رہنما جناب شیخ صلاح الدین صاحب۔ السلام علیکم سر، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں۔ جی وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ خیریت سے ہیں آپ؟ اللہ کا کرم سر، میں ٹھیک ہوں سر۔ یہ بتائیے گا کہ آج آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت کی گئی، ویسے تو امید نہیں کی جا رہی تھی کہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان جو کہ اتحادی جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف کی، وہ اس آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت کرے گی، لیکن شرکت کی گئی، کیا کہتے ہیں سر؟ دیکھیں، پولیٹیکل بینگ اے پولیٹیکل پارٹیز، یقیناً جب کوئی آپ کے پاس آتا ہے، کوئی بھی اپوزیشن کے لوگ بھی، یا ہم اگر کوalition کے اندر ہیں، تو جب پارٹیز ریکویسٹ کرتی ہیں ایشوز کے اوپر اور کہتے ہیں کہ بھئی مطلب آپ آ کے مختلف ایشوز ہیں جس میں ہم بات بھی کریں گے، اور یقیناً دیکھیں ہم کوalition پارٹنر ہونے کے باوجود جانے کا مطلب صرف یہی ہوتا ہے کہ اگر کوئی صحیح بات ہے، دیکھیں اگر جو اس وقت پوزیشن ہے پاکستان کی، پاکستان کے اکانومی کی، پاکستان کی پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی، تو ہم چاہتے ہیں کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی بھی ہو، پولیٹیکل جو ہے جو اپنے اکنامیکل اسٹیبلٹی بھی ہو، تو اس سلسلے میں اگر ہمیں مدد کرتی ہے اپوزیشن بھی، تو ہم ان سے ہی بات کر سکتے ہیں۔ دیکھیں جو صحیح بات ہوگی گورنمنٹ کی، حکومت کی، تو ہم ہمیشہ ان کا
بالکل ساتھ دیں گے، لیکن جہاں پر ہم دیکھیں گے کہ وہ کہیں پر وہ لیک کر رہے ہیں کسی معاملات کے اندر، تو ہم اس کی نشاندہی بھی کریں گے. اگر ہمیں کوئی ان پٹ باہر سے بھی ملتی ہے، دیکھیں یہ ایک ایسا عمل ہے کہ جہاں پر ہم اگر مذاکرات کرتے ہیں مختلف لوگوں سے، مختلف پارٹیز سے اور مختلف انوائرمنٹ کے لوگوں سے، تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کو وہ چیزیں ملتی ہیں جس کے اوپر آپ ایک اچھی ڈائریکشن بنا سکتے ہیں. تو ہم تو ہمیشہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر امن آئے، سکون آئے، اور یہاں پر جو اس وقت یقیناً ایک سب سے بڑا اس وقت پاکستان کا مسئلہ ہے کورونا، کہ پاکستان کے اب دنیا کا پورا مسئلہ ہو گیا کورونا کی وبا کی وجہ سے. تو سب سے پہلے تو دعا بھی کروں گا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو پورے پاکستان میں، پورے عالم اسلام میں سب کو محفوظ رکھے اس وبا، آمین آمین. تاکہ ہم آگے سر یہ بتائیے گا، جی سر مجھے یہ بتائیے گا کہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان جو ہے وہ یعنی 18ویں ترمیم کی ہر طرح سے جو ہے وہ سپورٹ کرتی ہے 18ویں ترمیم کو، کہ اسے کسی صورت بھی اس کے خلاف کوئی قرارداد پیش نہیں ہونی چاہیے. ڈاکٹر صاحب دیکھیں 18ویں ترمیم کے لیے اگر آپ کو یاد ہو تو ایم کیو ایم کا بہت بڑا کردار رہا ہے، اور ہم نے پروونشل اٹانومی کے لیے ہم نے بھرپور کردار ادا کیا. ہم چاہتے ہیں کہ صوبے جو ہیں وہ طاقتور ہوں، لیکن ہم یہ بھی نہیں چاہتے کہ جس طرح ہمیں ماضی کے اندر فیڈرل سے بہت ساری چیزیں لینے میں بہت مشکلات تھیں، تو ہم نے تو ایک ایسا طریقہ کار جو آئینی طریقہ کار ہے اس کو اپنایا تاکہ آپ کو ڈائریکٹلی جو ہے این ایف سی اور دیگر ایوارڈز کے اندر ہمیں وہ پورے فنڈز ملے، اور اس کے بعد جو ہے وہ گراؤنڈ پہ لگے. لیکن بدقسمتی سے اس طرح ہو گیا 18ویں ترمیم کا معاملہ کہ آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا والی کہاوت جو ہے وہ میرے خیال میں یہاں پر اس وقت لگتی ہے، کیونکہ وہ چیزیں نیچے ڈیوالو نہیں ہو رہی. اب ہماری حالانکہ میں پچھلے ٹینیور میں جب تھا ہم نے یہ کوشش کی تھی کہ یہ جو ترمیم ہے اس کے اندر مزید ترمیم کریں اور وہ جو پروونشل گورنمنٹ سے لوکل گورنمنٹ کے اندر آ جائیں. تو یہ فنڈ جب لوکل گورنمنٹ میں آ جائیں گے تو آٹومیٹک کام شروع ہو جائے گا. آپ کو پتہ ہے ڈاکٹر صاحب دنیا کے اندر اگر آپ جب بھی کہیں جاتے ہیں تو آپ دیکھتے ہوں گے کہ شہری جو حکومت ہوتی ہے وہ سب سے طاقتور ہوتی ہے، وہ اتنی طاقتور ہوتی ہے، ایک کونسلر اتنا پاورفل ہوتا ہے کہ اپنے علاقے کے اندر نہ تو ایک تو اس کو یہ پتا ہوتا ہے کہ کتنے لوگ رہ رہے ہیں، کوئی خدا نہ خواستہ کوئی مسئلہ ہوتا ہے، کوئی چیز ہوتی ہے تو وہ اس کے اوپر وہ اس کو لک آفٹر کر رہا ہوتا ہے. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو لوکل گورنمنٹ ہے وہ مضبوط ہوں. لوکل گورنمنٹ مضبوط ہوں گی تو آٹومیٹک پروونس مضبوط ہوگا، جب پروونس مضبوط ہوگا تو ملک وفاق مضبوط ہوگا. تو ہمارے یہاں ذرا سے بالکل ڈفرینٹ، یعنی کہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس میں ایجوکیٹ کیوں نہیں کر رہے ہیں لوگوں کو. بلکہ میں آپ سے بھی کہوں گا آپ بھی اس کے اندر پروگرام کریں کہ بھائی دنیا بھر کے اندر جو ہے پورا جو نظام چلتا ہے وہ لوکل گورنمنٹ سے چلتا ہے، اور یہ بلدیاتی حکومت ہوتی ہے جو پورے ملک کو چلا رہی ہوتی ہے. کیونکہ دیکھیں جو عوام کو آپ نے جو بنیادی سہولتیں دینی ہیں وہ کس کا کام ہے. صلاح الدین صاحب آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ اگر وفاقی حکومت کی جانب سے کراچی کا جو پیکج اناؤنس کیا گیا وہ مل جاتا ہے آپ کو، جو حکومتی ایم این ایز کو جو فنڈز دیے جاتے ہیں 15 کروڑ سالانہ، اب 2 سال کے ڈیو ہو گئے ہیں، 1 سال کا لیپس ہو گیا تھا، 1 سال کا مزید ڈیو ہو گیا 1 جولائی سے، یہ بھی آپ کو مل جاتا ہے، اور پھر پاکستان تحریک انصاف آپ سے کہتی ہے کہ نہیں ہمیں اس میں کچھ ترامیم کرنی ہے، تو کیا آپ پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ نہیں دیں گے سر؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب میں نے کہا نا کہ یہ جو ہے نا یہ ایم این ایس فنڈ، ایم پی ایس فنڈ، میں ذاتی طور پہ اور پولیٹیکلی میں ایک ظاہر ہے کہ میں ایک بھی سیاسی کارکن ہوں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارا کام ہی نہیں. ایم این ایس اور ایم پی ایس جو ہے لیجسلیشن کا کام ہے، اصل کام جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ کا، بلدیاتی گورنمنٹ کے وہ نمائندے، الیکٹڈ نمائندے، ان کو کرنا چاہیے، یہ فنڈ ان کو ملنے چاہیے. لیکن ہمارے یہاں تھوڑا سا یہ جو سسٹم بن گیا ہے نا کہ اب جو ہے مطلب دے دیں گے تو الیکشن میں ان کے کام آ جائے گا، الیکشن میں ان کی جو واہ واہ ہو جائے گی اور یہ کام. دیکھیں اس طرح نہیں ہوتا. جو پیکیجز ہوتے ہیں نا، جو پیکیجز ان کو دینے تھے، جو ہم نے شروع میں جو اپنے 9 پوائنٹس کا ایک جو ایجنڈا ہم نے ان کے ساتھ رکھا تھا، اس میں بیسیکلی ہم یہ چاہتے تھے کہ پاکستان کے اندر جو سب سے بڑا شہر ہے، پاکستان کا سب سے بڑا شہر نگلیکٹ کر دیا گیا ہے. آپ دیکھیں حیدرآباد کے اندر ایک یونیورسٹی قائم کرنے کے لیے ہمیں کتنی مصیبتیں اٹھانی پڑی ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ کام جو فیڈرل گورنمنٹ وعدے بہت ہوتے ہیں. دیکھیں پاکستان مسلم نواز کے ساتھ ہماری کولیشن پارٹنر ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کولیشن پارٹنر ہیں ہماری. ہم تو یہ چاہتے تھے کہ جو عوام کو سہولت ملے، جو عوام کے معاملات ہیں اس میں دیکھیں یہ پیکیج. تو صلاح الدین صاحب حیدرآباد یونیورسٹی کے لیے بھی تو یہ کہا جا رہا ہے نا کہ صوبائی مسئلہ ہے،
18ویں ترمیم کے بعد وفاقی حکومت کچھ خاص رول ادا کر ہی نہیں سکتی. یہی وجہ ہے کہ فنڈز کا بھی رونا رویا جاتا ہے کہ سر جو جس پیکج کا اعلان کیا گیا پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یا وزیر اعظم کی جانب سے جس پیکج کا اعلان کیا گیا وہ آپ کو دیا ہی نہیں گیا, اور وہ بھی ہر میٹنگ میں یہ بات ہوتی ہے. تو کیا اگر آپ کی تمام چیزیں پاکستان تحریک انصاف مان لیتی ہے اور حکومت آپ کو یہ تمام چیزیں پرووائڈ کر دیتی ہے, تب تو سر آپ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف نہیں جا سکیں گے نا کسی بھی قرارداد کی صورت میں. ڈاکٹر صاحب بات یہ ہے کہ اگر ہر کام جو ہے جس کی جو ذمہ داری ہے اگر وہ اپنی پوری کر دیں, فار ایگزامپل یہ کام پروونشل گورنمنٹ کا ہے نا, سندھ گورنمنٹ کا ہے. سندھ گورنمنٹ کو تو ہم ابھی سے نہیں پچھلے کئی سالوں سے اس بات پر ایوانوں میں لڑ رہے تھے نا کہ بھائی آپ ایک یونیورسٹی قائم کر دیں. وہاں ایک منسٹر صاحب کھڑے ہو کے بولتے ہیں جو ایجوکیشن منسٹر, وہ یہ کہتے ہیں کہ میری لاش پہ سے گزر کے یونیورسٹی بنے گی, مطلب میری لاش گر جائے گی, میں نے یونیورسٹی نہیں بنانی ہے. حیدرآباد میں آپ یہ دیکھیں کہ کراچی جیسا بڑا شہر جس کی آبادی 3.5 کروڑ ہے, اس میں صرف جامع کراچی کے علاوہ آپ کے پاس کیا ہے مجھے بتا دیں. کیا ہونا چاہیے تھا اس وقت؟ یہ تو 3.5 کروڑ کی آبادی کے ملک ہیں جس کے جو ہے 32 40 صوبے ہیں, جس پہ دیکھیں ہم کام کر ہی نہیں سکتے جب تک کہ ہم اتنی بڑی آبادی کا پہلے سب سے تعین نہیں کر لیں کہ ہمیں کرنا کیسے. پورا یہ سندھ ہے نا, پورے سندھ کے اندر ایک آئی جی نہیں کام کر سکتا, اتنے بڑا ایک شہر کو نہیں سنبھال سکتا, وہ پورے سندھ کو کیسے سنبھالے گا؟ یہی تو مسئلے ہیں جس کو نہیں سمجھا جا رہا سیریسلی. اس کے اوپر جو ہے وہ نہ مذاکر ہو رہے ہیں, نہ اس پہ بات چیت ہو رہی ہے, نہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے. آخر ہم ڈیبیٹ تو کریں کہ بھائی دنیا کیسے چل رہی ہے, ہم کہاں جا سر. تو سر آپ یہ تمام باتیں تو کر رہے ہیں, لیکن یہ وہی پاکستان پیپلز پارٹی ہے نا جس کے ساتھ ایک پورے 5 سال کا ٹینیور, اس کے بعد ایک تقریباً 3 سال کا ٹینیور. سر 8 سال, ان 12 سالوں میں سے 8 سال آپ بھی حکومت کا حصہ رہے ہیں سر اسی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ. وہ اور بات ہے کہ آپ لوگ کہتے ہیں آپ کی بات ہی نہیں مانی جاتی تھی, یا پتہ نہیں پھر مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ 8 سال کیسے گزر گئے سر, اور متحدہ قومی موومنٹ حکومت کا حصہ بھی رہی لیکن آپ کی کوئی بات بھی نہیں مانی گئی. ڈاکٹر صاحب ایک بات آپ کو بتا دوں کہ یقیناً جب بھی ہم نے الیکشن جو ہے کانٹیسٹ کی ہے, اس میں الیکشن میں ہماری جو بھی ایک پوزیشنز آتی ہے, جو ہمیں مینڈیٹ ملتا ہے عوام سے, تو یہ تو خیر جب ان کو حکومت بنانی ہوتی ہے آتے ہیں ہمارے سے بات چیت کرتے ہیں, اور اس کے بعد ہم شامل ہو جاتے ہیں ایک اجتماعی مفادات کے خاطر. لیکن وہ یہ رہا ہے کہ یہ جو سندھ گورنمنٹ کے جو معاملات ہیں وہ آپ نے دیکھے ہیں, اب شروع سے سبھی دیکھنا ہے, پورا کراچی کے عوام بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہم تو خیر یہ ہمیں جو ہیلپ نہیں ہو رہی یا ہم کراچی کو جو اس کا حق ادا نہیں کیا جا رہا, اس کی تو چلو سمجھ میں آتی ہے کہ ان کا مینڈیٹ نہیں ہے. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ پورے سندھ کے اندر جو انٹیریئر سندھ میں ایک عام سندھی کی جو حالت ہے بیچارے کی, اس کو بھی تو آپ دیکھیں اس کی حالت دار کیا ہے. یہ تو ان کو بھی کچھ نہیں دیتے. تو یہ تو بدقسمتی ہو گئی نا. ابھی ہمارے ملک میں ایسے لوگ ہیں جو کہ اپنے ووٹر سے جو ہے ووٹ بھی لیتے ہیں, ان کے ساتھ بیٹھتے بھی ہیں, لیکن اس کے بعد ان کو بھول جاتے ہیں. 5 سال کی بات نہیں ہے. دیکھیں ہمیں جو سپورٹ ہمیں 5 سال میں اس زمانے میں 2002 کے بعد جو سپورٹ ملی ہے نا, وہ صرف جنرل پرویز مشرف کی جو سابق صدر بھی رہ چکے ہیں ان کی وجہ سے تھوڑا بہت سپورٹ ملی. اس میں ہم نے ڈیلیور بھی کیا. لوگ بھی ہمیں یہ کہتے ہیں, ہمارے مخالفین کہتے تھے کہ نہیں ان کو موقع ملنا چاہیے. ایک دفعہ موقع ملا, ہم نے ڈیلیور کیا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایک دفعہ ہمیں جو ہے, کیونکہ ہمیں لیجسلیشن میں بھی ضرورت ہے, ہمیں سی ایم شپ کی ضرورت ہے کہ جہاں پہ ہم پراپر طریقے سے اس پورے سندھ کے لیے کام کریں. دیکھیں ایک مرتبہ ہمیں بھی چانس دیا جائے کہ پورے سندھ کو ہم بتائیں گے کہ ہم ڈیلیور کر دیں گے کہ ہم جو ایک آدمی کا خیال رکھیں گے. جب ہم کراچی میں سب کا خیال رکھ سکتے تھے سارے زبانیں بولنے والوں کا, تو وہاں بھی ہم خیال رکھیں گے. تو یہ تو ہمارے پاس اتنی پاور آئی نہیں نا. ہم ایک پارٹنر تو رہتے رہے ہیں, مطلب ایک کولیشن پارٹنر تو رہتے رہے, لیکن ہمارے پاس بھرپور حکومت نہیں رہی ہے. اگر تھوڑی بہت ہمیں جو حکومت ملی وہ ہمیں 2005 سے 2002 سے 2007 تک کی ملی ہے بس. اچھا سر, یہ بھی بتا دیجیے گا کہ ابھی کچھ دیر پہلے ہماری جماعت اسلامی سے بھی گفتگو ہو رہی تھی. ان کا یہ کہنا تھا کہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کو عادت ہے حکومت کا حصہ رہنے کی, اور چاہے وہ کچھ بھی آپ کر لیں لیکن وہ پھر بھی ایم کیو ایم جو ہے نا ہر صورت میں حکومت کا حصہ رہتی ہے, چاہے اسے حکومت سے جتنے ہی اختلافات کیوں نہ ہو, جتنی شکایت کیوں نہ ہو. اور یہ ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہیں, لیکن ان کے ساتھ نہیں بھی ہیں. آل پارٹیز کانفرنس میں بھی شرکت کر رہے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے دھرنے میں بھی ان کا ساتھ دے رہے ہیں. حالانکہ حکومت میں رہتے ہوئے, حکومتی جماعت ہوتے ہوئے کسی صورت یہ تک ہی نہیں بنتا کہ حکومت اپنے ہی حکومت کے خلاف جو ہے وہ دھرنا دے, احتجاج کرے,
सिट इन प्रोटेस्ट करे? शेख साहब मेरी आवाज सुन सकते हैं आप? जी डॉक्टर साहब, बात यह है कि मैं समझता हूँ कि जितनी बातें आपने कही हैं जी, इसका मतलब है कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान जो है इस वक्त सबसे बड़ी सियासी जमात है पूरी पाकिस्तान के अंदर, कि वो हुकूमत में रहते हुए भी हुकूमत के खिलाफ बात कर रही होती है, यानी कि उनके गलत काम हो गए। हमें अननेसेसरी बात करने की जरूरत नहीं है कि हम तो उनकी वो गलत जो भी काम होंगे हमने उसको आवाम को बताना है। बेसिकली देखिए, यही तो मकसद है कि अगर आप ये कहते हैं कि भाई हम हुकूमत में रहते हैं, जमात इस्लामी करी, भाई अगर फर्ज करें कि जमात इस्लामी के पास इतनी सीट होती वो भी चले जाते, वो तो मजबूरन ये होता है किसी ना किसी को गवर्नमेंट बनानी है, उसको इतनी सीटें चाहिए। आज अगर फर्ज करें कि हम नहीं होते तो ये हुकूमत ही नहीं बनती, तहरीक इंसाफ की हुकूमत ही नहीं होती, यहाँ तो फिर एक क्यास पैदा होता ना। तो ये तो हुकूमतें जो बनती हैं वो बेसिकली तमाम पार्टियों की कहीं ना कहीं जरूरत पड़ती है, उनकी सीटों की पड़ती है। तो जब कराची एक ऐसा शहर है कि जहाँ पे एमकेएम का मैंडेट मिलता है, एमकेएम को अवाम देती है ना, जब अवाम एमकेएम का मैंडेट दे रही है तो हमें तो फिर उसका पास रखना है। और सीधी बात है कि डॉक्टर साहब, अगर आप मुझे वोट देंगे ना तो कभी ये सोच के नहीं देंगे कि आपको मैं इसलिए वोट दे रहा हूँ कि आपने अपोजिशन में बैठना है, बल्कि आप मुझे इसलिए वोट देंगे आपने हुकूमत में बैठना है और हुकूमत में बैठकर मसाइल को हल करना है। तो ये तो वो वाली बात है जमात इस्लामी की कि बेचारे अब अगर उनको वो मैंडेट नहीं मिल रहा, वो हुकूमत नहीं बना सक रहे हैं या वो कोई यूसी नहीं जीत सक रहे हैं, तो हम क्या कर सकते हैं? देखें। अच्छा शेख साहब, यहाँ से एक और सवाल करना चाहूंगा सर। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो धरना दिया गया है उसमें भी मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के वफ्द की शिरकत हुई, बाकायदा विजिट किया गया, उनकी हौसला अफजाई की गई, उनका साथ दिया गया। सर आपसे बुनियादी सवाल ये करना चाहूँगा, जमात इस्लामी का भी ये कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिनकी अपनी हुकूमत है, नेपरा जिनके अंडर में आती है, कि इलेक्ट्रिक महज एक लाइसेंस होल्डर कंपनी है सर, एक प्राइवेट कंपनी, कोई हाथी नहीं है, कोई आसमान से उतरी हुई बला नहीं है कि हुकूमत उसके सामने बेबस हो जाए। हुकूमती अराकीन, मेंबर नेशनल असेंबली, चाहे हम वुज़रा की बात करें, सब बेबस नजर आते हैं। अपनी ही हुकूमत। सर धरना कि इलेक्ट्रिक के खिलाफ दिया जा रहा है, तो क्या कि इलेक्ट्रिक से इस्तदा की जा रही है या गवर्नमेंट्स के खिलाफ, हुकूमतों के खिलाफ धरना दिया जाता है? सर ये बता दें मुझे। देखिए, एक तो ये कि सबसे जो पहला आपका जो सवाल है उसमें तो यकीनन ये बात है कि हम उनके अगर धरने में जा रहे हैं इदारे यकजहती के लिए, तो बेसिकली उस पॉइंट्स के ऊपर कि जिस पॉइंट्स के ऊपर वो बैठे हैं वो कराची इलेक्ट्रिक के खिलाफ, क्योंकि कराची इलेक्ट्रिक इस वक्त जो है कराची के अंदर जो आवाम का जो हशर किया हुआ है, एक तो बिजली भी नहीं है, फिर बिजली के बिल अदा कर रहे हैं, फिर बिजली के बिल के जो पोजीशन है वो आपके सामने है। अच्छा, एक एग्रीमेंट देखें, मैं भी आपके तवज्जुह से चैनल पे ज़रूर कहूँगा और उन तमाम हमारे जितने भी बड़े हमारे हैं उनसे कि बात ये है कि एक तो इनका एग्रीमेंट शाये किया जाए किसी भी तरीके से। जो एग्रीमेंट है वो अभी तक हमने भी, मुझे अच्छी तरह याद है कि मैंने भी खड़े होकर बहुत ऐवान के अंदर बात की इसकी, इस वक्त 62 अरब रुपए इन्होंने इजाफी बिल ले लिया था सरप्लस बिल करके कराची के अवाम से। तो उस वक्त भी मैं बहुत कहता रहा, मैं इनसे कहता रहा कि हमें वो एग्रीमेंट दिखाया जाए जिस एग्रीमेंट की बुनियाद पर कराची इलेक्ट्रिक को प्राइवेटाइज किया गया, कितनी परसेंटेज है, क्या हो रहा है, क्या उनकी जिम्मेदारी थी, क्या गवर्नमेंट की जिम्मेदारी थी। असल में गवर्नमेंट जो भी हुकूमत होती है वो जब पीछे हट जाती है, वो कहती है कि ये जो एग्रीमेंट है वो एग्रीमेंट की बुनियाद इस तरह से है कि हमें इतने दिन तक चलना है, तो हमें यही बता दें कि हमें इनको कितने दिन तक चलाना है। इस वक्त हो ही गया कि तकरीबन ये समझ लें कि 6 से 8 महीने ये प्रॉफिट में, अभी की पोजीशन बता रहा हूँ मैं को, ये 6 से 8 महीने एडवांस प्रॉफिट में जा चुके हैं। उसके बाद इनको ये जो हो रहा है ना, ये जो 2.89 का जो बढ़ा है, तो ये तो मेरी समझ से बाहर है कि जो हुक्मरान है, बिल्कुल आपका सही। सलाउद्दीन साहब आपसे सर हम एहतजाज के हवाले से आपसे पहले सवाल करना चाहूँगा। सर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान ने ये ऐलान किया है कि वो इस्लामाबाद में एहतजाज करेंगे, तमाम MPAs इस्लामाबाद जाएंगे, MNAs, रहनुमा तमाम लोग इस्लामाबाद में धरना देंगे। सर आप किसके खिलाफ एहतजाज या किसके लिए एहतजाज करने जा रहे हैं? एक ऐसी हुकूमत के लिए के सामने एहतजाज करने जा रहे हैं जिनके अपने नुमाइंदे के इलेक्ट्रिक के दफ्तर के सामने एहतजाज कर रहे हैं, धरना दे रहे हैं। तो सर अगर उनका इतना इख्तियार होता तो क्या वो हुकूमती अरकान खुद के इलेक्ट्रिक के दफ्तर के सामने धरना दे रहे होते? देखिए, मैंने कहा ना, आपका सवाल बिल्कुल जो है वो जायज़ है इस हवाले से कि
ہم کس سے کر رہے ہیں؟ دیکھیں اس وقت جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ ہے، اور سر یہ مسئلہ ہے آپ کے سر صلاح الدین صاحب مجھے یہ بتا دیجیے کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ایک مسئلہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے؟ دیکھیں اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ اچھا میں سمجھا کہ آپ کہہ رہے ہیں آپ کے لیے ایک مسئلے کی بات ہے کہ پاکستان تحریک انصاف، مطلب یہ تو ایک ورڈ جو خیر نکل گیا، لیکن اس وقت جو حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ جی اور وہاں پہ یقیناً جو نیپرا ہے بیسیکلی دیکھیں ایک ریگولیٹر اتھارٹی ہوتی ہے. سر وقت محدود ہے، بس اس کو وائنڈ اپ کر لیجیے گا. جی سر اچھا تو سم اپ کر لیں. ہاں نیپرا جو ہے یہ تعین کرتی ہے چیزوں کا. اچھا اس سے پہلے ہم نے کئی دفعہ یہ کہا کہ جب بھی نیپرا اس قسم کا جو فیصلہ کرے اس سے پہلے ایوان میں وہ معاملات لے کے آئے تاکہ ایوان جو ہے اس کی اجازت دے. لیکن ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ ریگولیٹری اتھارٹی یہ انڈیپینڈنٹ ہے. تو ہم نے یہ کہا کہ یار کہ حکومت یعنی ریاست. سر ویسے شاید آپ نے فردوس شمیم نقوی صاحب کا آج کا بیان نہیں سنا ہے سر، جو انہوں نے دھرنے میں میڈیا ٹاک کرتے ہوئے کہا. انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم دیکھیں کہ نیپرا اور کے الیکٹرک دونوں مل کے کراچی کو لوٹ رہے ہیں. سر بہرحال بہت بہت شکریہ شیخ صلاح الدین صاحب، رہنما متحدہ قومی موومنٹ پاکستان، ہمارے ساتھ موجود